li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah is Al-Fattah and Allah is Khairul Fatihin. Fataha has three meanings. It means to open, it means to decree, and it means a victory which is given by Allah. ओपन क्या होता है कि फतहा ओपन करना, कोई ऐसी मुश्किल आपकी ज़िंदगी में, कोई ऐसा क्लोज डोर जो खुल ना रहा हो, जो आपके लिए इम्पॉसिबल हो लेकिन अल्लाह ताला के लिए वो पॉसिबल है, तो वो खोल देना, वो अल-फत्ताह खोलता है। विक्ट्री, जैसे कि कुरान पाक की एक आयत है, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, बेशक हमने आपको ऐसी फतह दी विच वॉज क्लियर विक्ट्री। और तीसरा मतलब है डिक्री या जजमेंट, अल्लाह का हुक्म। तो वो यौमुल फतह कहते हैं क़यामत के दिन को, विच विल डिसाइड कि कौन गलत था कौन सही था। और इसी तरह से इसमें अल्लाह का हुक्म या कदर भी आ जाता है, वो भी फतह है कि जैसे शरई कदर होती है और कौनी कदर होती है। शरई कदर वो है जिसमें अल्लाह ताला ने जैसे कुरान पाक में फरमाया कि सिर्फ़ और सिर्फ मुझे वर्शिप करो, तो वो शरई हलाल हराम इसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं। और कौनी कदर ये है कि ये बंदा कितने साल तक ज़िंदा रहेगा, इसको क्या क्या मिलेगा, कब कब मिलेगा, वो सारी की सारी चीज़ें दूसरी कदर में आती हैं। तो अल्लाह जो है वो अल-फत्ताह है, और वो हमारे लिए जब कोई रास्ता खोलता है तो फिर उससे कोई बंद नहीं कर सकता। कोई बंदा या कोई एनिमीज़ कितना भी चाहें, सारी की सारी दुनिया आपके अगेंस्ट खड़ी हो, लेकिन अल्लाह ताला ने अगर वो रास्ता खोल दिया है तो फिर उससे कोई बंद नहीं कर सकता। और अगर अल्लाह ने बंद कर दिया है तो वो रास्ता कोई खोल नहीं सकता। तो जो अल-फत्ताह है उसने हमारी ज़िंदगी में हमारे लिए बहुत सारे दरवाज़े खोले हुए हैं अपनी रहमत के, अपनी जैसे मनी है, जैसे वेल्थ, जैसे कि कोई और मर्सी, फैमिली, और ये सब नेमतें जो अल्लाह ताला की तरफ से अल्लाह ताला ने हमारे लिए खोली हुई हैं। तो बेसिकली ये जो सारी नेमतें अल-फत्ताह है, ही हैज़ चोज़न कि वो हमें, वो ये चूज़ करता है कि वो हमें कब दे, कितना दे और कहाँ पे दे, किस प्रोसीजर से हम गुज़रेंगे तो हमें वो चीज़ मिलेगी। ये सारी चीज़ें अल-फत्ताह जो है वो फतह ओपन करता है। तो हमारी ज़िंदगी में जो भी टाइम्स ऑफ डिफ़िकल्टी हैं, हमारे दिल जिन चीज़ों को सोच के डर जाते हैं और हमें फ़ियर ऑफ फ्यूचर है, वो सारी चीज़ें अगर हम अल्लाह ताला के सामने रखें और अल्लाह का ये नाम अल्लाह से मांगें इस नाम के थ्रू कि या फत्ताह प्लीज़ ओपन दिस डोर, ओपन दिस डिफ़िकल्टी फॉर मी, तो अल्लाह ताला हमारे लिए वो रास्ता खोलेंगे। और इसमें यह है कि जैसे कुरान पाक की एक आयत है सूरह तलाक़ की आयत नंबर 3 कि वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब व मन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह इन्नल्लाह बालिग़ु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। इसका मफ़हूम ये है कि वयर्ज़ुक़हु, और हम उसे रिस्क देते हैं वहाँ से जहाँ से वो इमेजिन भी नहीं कर सकता। और जो बंदा अल्लाह ताला पर तवक्कुल करता है, वो ट्रूली बिलीव करता है कि अल-फत्ताह विल ओपन दिस डोर फॉर मी, तो फहुव हस्बुह, हम उसके लिए काफ़ी हो जाते हैं। अल्लाह इज़ सफिशेंट फॉर हिम। और अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक मुकर्रर किया हुआ है कि कदर, मैंने इसको कितना देना है, किस तरह से देना है, कब देना है, वो सारा अल्लाह ने मुकर्रर किया हुआ है। तो अल्लाह ताला जो चाहते हैं और जब चाहते हैं वो करते हैं। और इसमें जो इसकी फ़्लिप साइड है वो ये है कि मे बी अल्लाह ने हमारे लिए कोई दरवाज़ा खोला हुआ है, लेकिन इट हैज़ बिकम अ ट्रायल फॉर अस, लाइक इट हैज़ बिकम अ फितना फॉर अस। वो कैसे कि हो सकता है हमारे पास बहुत सारा टाइम हो, लेकिन हम उसको फ़जूल कामों में, सोशल मीडिया में, स्क्रॉलिंग में, हर उस चीज़ में जो अल्लाह को नहीं पसंद उसमें गुजारें। तो वो हमारे लिए ये नहीं है कि अल्लाह हमसे बहुत मोहब्बत कर रहा है तो अल्लाह ने हमें वक्त, रिसोर्सेज ये सब दिया है। वो हमारे लिए ट्रायल बन चुका है एक्चुअली। जैसे अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि इसका मफ़हूम आयत का कि जब वो लोग हमसे दूर हुए फ्रॉम वर्शिपिंग अल्लाह, अल्लाह को वर्शिप करने से दूर हुए, तो फिर हमने उनके लिए हर चीज़ के दरवाज़े खोल दिए, हर नेमत के। तो उनके पास माल था, पावर थी, स्टेटस था, सब कुछ था, और वो इस धोखे में रहे कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है, जैसे कि फ़िरौन, हामान, कारून। तो ये अल-फत्ताह जो है एक्चुअली हमारे लिए कुछ दरवाज़े खोलता है, लेकिन वो ट्रायल होते हैं। अगर हम उनसे गुज़र जाएं अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक, तो वो हमारे लिए
ایک بہت بڑی وکٹری بن جاتی ہے قیامت کے دن. لیکن اگر ہم اسے برے طریقے سے گزاریں جو اللہ کو نہیں پسند تو پھر وہ پنشمنٹ بن جاتی ہے. تو فتح مینز ڈورز آف گڈنس اینڈ دا اپوزٹ آف گڈ، دونوں چیزوں کے دروازے کھل جانا. اس کا دوسرا مطلب یوم الفتح ہے. تیسرا مطلب ہے کہ جب ہم مشکل میں ہوں اور ہم الفتح کو پکاریں تو وہ ہمارے لیے کوئی دروازہ کھول دے جو ہمیں چاہیے اس وقت. ٹھیک ہے، ہمارے لیے کوئی ایسا راستہ کھول دے جو تنگ ہوا ہے. تو ایک بار سورہ نور میں جیسے ہے کہ ایک صحابی کے اوپر بہت مشکل ٹائم تھا، وہ پورا سورہ نور کا واقعہ ہے. تو وہ ان کو سزا ہونے والی تھی اور انہوں نے پھر یہ دعا کی تھی اللہ تعالیٰ سے، اللہم افتح علیہ، اور اللہ اوپن اپ فار می، میرے لیے کھولیں اس سچویشن کو. تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ آیات اتاری تھی سورہ نور کی، اور ہم قیامت تک ان آیات کو پڑھتے رہیں گے. تو یہ الفتح کین اونلی ڈو دیٹ فار اس. جب سارے لوگ خلاف تھے ان کے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وہ وہاں سے راستہ نکالا جہاں سے وہ امیجن نہیں کر سکتے تھے. اور اسی طرح سے جب ہم مسجد میں انٹر ہوتے ہیں تو ہم کیا دعا کرتے ہیں، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، او اللہ اوپن اپ دا ڈورز آف یور مرسی. تو اللہ کی یہ مرسی ہے ہمارے اوپر کہ ہم وہاں جا سکتے ہیں، ہم وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں، ہمیں بینیفیشل نالج ملتا ہے، کتنی ساری نیکیاں ملتی ہیں، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں. اسی طرح سے نوح علیہ السلام ہیں، انہوں نے 950 سال اپنی قوم کو اللہ کا نام بتایا، اللہ کی تبلیغ کی، اللہ کے دین کی طرف بلایا، لیکن انہوں نے ان کا مذاق اڑایا، ان کا انکار کیا. تو پھر انہوں نے آخر کار یہ دعا مانگی، افتح بینی و بینہم فتحا، او اللہ اوپن اپ دا وکٹری بٹوین می اینڈ دیم. اور اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں قرآن پاک میں، ففتحنا ابواب السماء وما منہمر، کہ ہم نے کھول دیے آسمان کے دروازے اور وہاں سے پانی برسایا، اور زمین کے دروازے کھول دیے کہ وہاں سے پانی نکلا، اور اس طرح کا پانی نکلا کہ کبھی کسی نے ایسا پانی نہیں دیکھا تھا. تو جو ساری سویلائزیشنز ہیں ان سب میں ان کی ہسٹری میں کہیں نہ کہیں ایک بہت بڑے فلڈ کا ذکر ہے. تو یہ کیا ہے، اونلی الفتح کین ڈو دیٹ. اللہ کا نام الفتح ہمیں اللہ تعالیٰ کا نام یہ پکارنا چاہیے جب بھی ہمیں ایسی ہائٹس پہ پہنچنا ہے وچ آر ان ریچیبل، جو ان لمیٹیڈ ہائٹس ہیں، ہمیں وہاں تک پہنچنا ہے. تو پھر ہمیں اللہ کا یہ نام پکارنا چاہیے. جو ہمارے لیے چیزیں امپاسبل ہو رہی ہوتی ہیں تو ہمیں اللہ کی مدد مانگنے کے لیے، اللہ سے ہر پرابلم کا سلوشن مانگنے کے لیے یہ دعا کرنی چاہیے. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک بہت پیاری دعا سکھائی ہے، اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا، which means کہ اے اللہ کوئی کام آسان نہیں ہے ایکسیپٹ جسے آپ آسان کر دیں، اور اگر آپ چاہیں تو میری مشکل کو آسان کر دیں. تو پلیز میک دس ڈیفیکلٹی اینڈ ٹربل ایزی فار می. تو اس سارے میں ہم نے یہ سیکھا کہ ہمارے اوپر بہت ساری ایسی سچویشنز آتی ہیں جہاں پہ ہمارے خوف ہوتے ہیں، ہماری گریونسز ہوتی ہیں پاسٹ کی یا جو کچھ بھی ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے جب مفتاح مانگتے ہیں، دا کیز ٹو اوپن سم تھنگ، تو پھر اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ان لمیٹیڈ ویز ہمیں دیتا ہے، ہمارے سامنے رکھتا ہے، ہمیں گائیڈ کرتا ہے، ہمیں شیلڈ کرتا ہے، اور پھر ہمارے لیے بہت ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا یہ نام جو ہے اسے پکارنا چاہیے اور اللہ سے مانگنا چاہیے الفتح سے.